बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे तीन चीज़ों पे, प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र के मतलब जो तीन चीज़ें हैं उस पर बात करेंगे। उसमें सबसे ज़्यादा इंक्वायरी जो आजकल आ रही है वो ये है कि क्या ओवरसीज़ पर FBR टैक्सेस लागू नहीं होते जब वो प्रॉपर्टी ख़रीदते या बेचते हैं। दूसरा ये है कि हिबा गिफ्ट डीड अगर हम करवाएं तो उस पर FBR टैक्सेस किस शरह से लागू होते हैं, आया होते हैं कि नहीं होते। और तीसरा जो होगा कि रजिस्ट्री पर FBR की शरह क्या है और किस शरह से वो लागू हो गए, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी पर, कमर्शियल पर और एग्रीकल्चर पर। इस बारे में, रजिस्ट्री के बारे में तो मैं कुछ वीडियोस में पहले बता चुका हूँ, आज फिर रिपीट करूँगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो ओवरसीज़ हैं क्या वो मुस्तस्ना हैं FBR टैक्स से। तो इस पर बात करते हैं। ओवरसीज़ बिल्कुल मुस्तस्ना नहीं है FBR टैक्स से। जिस तरह पाकिस्तान में रहने वाले लोग, पाकिस्तानी शहरियों पर FBR टैक्सेस लागू होता है, इसी तरह ही ओवरसीज़ पर भी इन्होंने टैक्सेस उसी तरह ही लागू किए हैं और उनका फाइलर होना भी ज़रूरी करार दिया गया है। हालांकि जिस तरह हर शोबा ज़िंदगी में मौजूदा गवर्नमेंट जो है जुल्म डाल रही है, इसी तरह ये भी है कि एक बंदा अपना घर बार, बहन भाई, दोस्त अहबाब, मुल्क छोड़कर बाहर मेहनत करने, पैसे कमाने गया है और अगर वो अपने मुल्क में आकर कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता है तो उसका भी उसी तरह ही ये गर्दन उतारते हैं जिस तरह जो पाकिस्तान में मौजूद लोग हैं वो प्रॉपर्टी लेते हैं। हालांकि इनको तमाम टैक्सेस में FBR के टैक्सेस हों, स्टाम्प पेपर हों, कमेटी फ़ीस हों, इनको रायत देनी चाहिए। एक तो ज़र मुबादला भेजते हैं ये लोग बाहर से और दूसरा पाकिस्तान में ये सरमायाकारी करते हैं, लेकिन इनकी खाल भी उसी तरह ही उतारी जाती है जिस तरह पाकिस्तानी शहरियों की उतारी जा रही है। तो ये अब वाज़ह कर दूं आप पे कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी किसी भी टैक्स, प्रॉपर्टी के लेन देन में किसी भी टैक्स से मुस्तस्ना नहीं है। अगर उन्होंने प्रॉपर्टी अपनी सेल करनी है तो उनको फिर उन्होंने टैक्स FBR का अदा करना है। वो वीडियो के अगले हिस्से में मैं जाके बताता हूँ कि वो जो रेशो, जो शरह मैं बताऊँगा पाकिस्तान में मौजूद लोगों के लिए ओवरसीज़ पर भी वही लागू होगी। वीडियो के अगले हिस्से में मैं बताता हूँ। और अगर वो प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं तो उनको, अगर वो नाइकोप जो है कार्ड उसके भी मालिक हैं तो उस सूरत में भी उनको फाइलर भी होना पड़ेगा और टैक्सेस भी पाकिस्तानी शहरियों की तरह ही अदा करना होंगे। अब हम बात करते हैं हिबा पर। गिफ्ट डीड भी उसको बोलते हैं। प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र जब करवाते हैं तो जो बहन भाई हैं, मियाँ बीवी हैं, माँ बाप हैं, तो उस सूरत में अगर वो ट्रांसफ़र करवाते हैं प्रॉपर्टी एक दूसरे को गिफ्ट डीड की सूरत में, तो क्या उन पर FBR के टैक्सेस लागू होते हैं। ब्लड रिलेशन में जो भी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होगी वो उस पर FBR टैक्सेस लागू नहीं हैं, लेकिन 1% अगर शहरी प्रॉपर्टी हो तो 1% स्टाम्प पेपर्स और 1% TMA उनको अदा करनी पड़ेगी उसमें DC रेट के मुताबिक। और अगर एग्रीकल्चर लैंड है, बैरून हदूद कमेटी है, बैरून हदूद कमेटी अगर ज़मीन है, वालिद अगर बच्चों को ट्रांसफ़र करता है तो वो सफ़ेद कागज़ों पर भी हो जाएगी, यानी उस पर वो थोड़ा बहुत ख़र्चा आएगा और वकील की फ़ीस होगी। लेकिन अगर एग्रीकल्चर लैंड अंदर हदूद कमेटी है और गिफ्ट हो रही है तो उस सूरत में फिर 3% स्टाम्प पेपर्स लगेंगे और 1% उस पर कमेटी फ़ीस लागू होगी। ये भी जुल्म है कि अगर कोई बंदा अपने बच्चों को प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करवा रहा है उसको भी रायत होनी चाहिए, लेकिन उस पर भी 2% इन्होंने लागू कर दिया है, या कम से कम 1% स्टाम्प पेपर्स की फ़ीस जो है वो ले लें और कमेटी फ़ीस से उसको मुस्तस्ना करार दे दें, लेकिन ऐसा नहीं है। अब रजिस्ट्री के टैक्सेस पे आ जाते हैं। एक साथ से जो साल शुरू हुआ है उसमें जो इन्होंने एक साथ 2024 को जो नया टैक्स ईयर शुरू हुआ है इस हद तक टैक्स लगा दिए हैं कि प्रॉपर्टी का काम, जिस तरह मैं कुछ वीडियोस में पहले भी बता चुका हूं कि ठप हो गया है। इस हद तक टैक्सेस लग गए हैं
کہ نان فائلر کا تو تصور ہی نہیں ہے کہ وہ رجسٹری کروا سکے. اس کو ٹیکسز کی مد میں اگر وہ پراپرٹی خرید رہا ہے تو 12% صرف FBR کا ٹیکس ادا کرنا پڑے گا, اور اس کے ساتھ 1% اسٹامپ پیپر اور 1% کمیٹی فیس, اور جو اوپر والے چارجز ہیں اپنے وثیقہ نویس کے, وکیل کے ڈال کے, وہ 15-20% بن جاتا ہے. تو اس میں جو ریشو ہے وہ ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں اوورسیز کے لیے بھی اور پاکستانی شہریوں کے لیے بھی, کہ اگر بندہ پراپرٹی خرید رہا ہے, اندر حدود کمیٹی ہے, پراپرٹی ریزیڈینشل ہے یا کمرشل ہے, اس صورت میں فائلروں کی بھی انہوں نے 3 کیٹیگریز اب کر دی ہیں, ایک پراپر فائلر, ایک لیٹ فائلر اور ایک نان فائلر. جو پراپر فائلر ہے وہ 3% ٹیکس ادا کرے گا, 1% کمیٹی فیس ادا کرے گا, 1% TMA فیس ادا کرے گا, یعنی اس کا خرچہ 5% ہوگا. جو لیٹ فائلر ہے, یعنی 2-3 سال پہلے اگر وہ فائلر بنا ہے, 3 سال کے بعد جو ہے وہ پراپر فائلر میں آئے گا. 3 سال تک اگر وہ پراپرٹی خریدے گا, بے شک اوورسیز ہو, بے شک وہ پاکستانی شہری ہو, اس صورت میں وہ 6% FBR کا ٹیکس ادا کرے گا اور 1% اسٹامپ اور 1% کمیٹی فیس ادا کرے گا. اور اب نان فائلر پر آ جاتے ہیں کہ نان فائلر جو ہے وہ 12% ٹیکس ادا کرے گا اور اس کے بعد 1% اسٹامپ اور 1% کمیٹی فیس, اس کا 14% خرچہ سرکاری جو خرچہ ہے وہ ہو جائے گا. اور فروخت کنندہ کی اگر بات کریں, وہ اوورسیز ہے یا پاکستانی ہے, تو پراپر فائلر 3% ٹیکس دے گا, بے شک 1947 سے وہ پراپرٹی کا مالک ہو, اور اگر لیٹ فائلر ہے تو 6% ٹیکس دے گا, اور اگر نان فائلر ہے تو وہ 10% ٹیکس ادا کرے گا. اچھا, اس کا رزلٹ اب کیا نکلا ہے کہ جو اتنے ٹیکسز کی برمار ہو گئی ہے, ایک تو کام ٹھپ ہو گیا ہے, اور جو کام ہو رہا ہے اس میں 90% ٹیکسز جو ہیں وہ چوری ہو رہے ہیں ملی بھگت سے, وہ لوگ ادا ہی نہیں کر سکتے, تو وہ پھر مکمکا کرتے ہیں سرکاری عملے کے ساتھ, سب رجسٹرار آفس کے ساتھ, اور وہ جمع ہی نہیں کرواتے, اور اس کے بغیر ہی جو پراپرٹی کی ٹرانسفر ہے وہ عمل میں آ رہی ہے. تو ہونا یہ چاہیے کہ اگر انہوں نے اتنا ہی لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانا ہے تو نان فائلر کے لیے پابندی لگا دیں کہ وہ جائیداد خریدے ہی نہ, اور اگر وہ فائلر ہوتا ہے یا پرانا فائلر ہے 1% یا 2% اس پہ ٹیکس لگائیں, جو ہر بندہ بخوشی گورنمنٹ کو ادا کرے. تو موجودہ سینیریو میں جو جتنے ٹیکسز لگا دیے ہیں, ایک تو کام ختم ہو گیا ہے, پراپرٹی کا بزنس کرنے والے تو بخوبی یہ بات جانتے ہیں کہ یہ انڈسٹری جو ہے وہ ٹھپ پڑی ہے, بند پڑی ہے, اور جو اکا دکا لوگ رجسٹریاں کروا رہے ہیں, ریئل بائر ہیں جس نے گھر بنانا ہے یا رہائش کے لیے گھر خریدنا ہے, ان کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح یہ ٹیکسز بچ جائیں, اور وہ بچاتے بھی ہیں. سرکاری عملے کے ساتھ ملی بھگت سے تمام کے تمام ٹیکس کھا لیے جاتے ہیں اور گورنمنٹ کو کچھ بھی نہیں اس کا ملتا. تو ارباب اختیار سے گزارش یہ ہے کہ اس کو ریویو کریں اس پالیسی کو, اور نان فائلر کے لیے پابندی لگا دیں, وہ جائیداد خرید ہی نہیں سکتا, اگر خریدنی ہے تو فائلر ہو کے خریدے, اور اگر وہ نیکسٹ ایئر اپنی ریٹرن نہیں دیتا تو اس کو نوٹس بھیجیں کہ تم جو یہ پراپرٹی خریدی تھی اس کی ایک ریٹرن دی ہے اور اگلی ریٹرن آپ نے نہیں دی, اور 1 یا 2% تمام جو رجسٹریاں ہیں جو پراپرٹی ٹرانسفر ہونی ہے اس پر وہ ٹیکس لاگو کر دیں. اس سے بہت زیادہ ٹیکس گورنمنٹ کو جمع ہو جائے گا. تو یہ آج کی ویڈیو تھی, اس کو شیئر بھی کر دیں, اور اوورسیز جو ہیں وہ کسی طرح بھی جو ہیں نہیں بچتے, ان کو ٹیکس ادا کرنا ہی پڑے گا. تو ویڈیو کو شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.